बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका। प्रोग्राम में आज मुख्तलिफ मौज़ूआत हैं नाज़रीन, लेकिन सबसे पहले जो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफ़ा हुआ है इसके हवाले से कुछ बात कर लें। ये इजाफ़ा जो है वो मुख्तलिफ यानी हाई स्पीड डीज़ल जो है उसकी कीमत में भी और जो पेट्रोल है उसकी कीमत में भी तकरीबन 6 रुपये हम समझ लें पेट्रोल की कीमत में इजाफ़ा हुआ है। मतलब ये है कि इन 6 रुपये और 1 जुलाई को भी कीमतों में इजाफ़ा हुआ था। ये मिला के अगर देखा जाए तो महंगाई की एक लहर ऑलरेडी पाकिस्तान के अंदर है। आप जितने मर्ज़ी तखमीने बता दें मगर उसके बावजूद पाकिस्तान के अवाम पर पेट्रोलियम प्राइसेस की कीमतों के बढ़ने से फ़र्क पड़ता है और पड़ा है। आज भी यानी अवाम को अगर देखें तो वो बिलबिला रहे हैं दरअसल कि उनकी ज़िंदगियों पे कितना असर है जब पेट्रोलियम प्राइसेस बढ़ती हैं और महंगाई बढ़ती है। तो इस इजाफे के ऊपर जो है वो अगर देखा जाए तो जो लेवी है उसको बढ़ाया जा रहा है IMF के तकाज़ों के मुताबिक, और उसको 100 रुपये तक करना है। और इस टारगेट को अचीव करने के लिए हर 15 दिन के बाद पेट्रोलियम प्राइसेस के अंदर कीमतों में इजाफा किया जा रहा है, जबकि इंटरनेशनल मार्केट के अंदर जो है वो तेल की मसनूआत की कीमतों में कमी वाक़ई हुई है और अब इस वक्त जो है वो इंतहाई कम सतह के ऊपर ये कीमतें हैं। उसके बावजूद पेट्रोलियम प्राइसेस में इजाफा, तेल की कीमतों में इजाफा एक बहुत बड़ा सवाल है। और ये हम नहीं कह रहे, ये खुद शहबाज शरीफ साहब जब वज़ीर आज़म नहीं थे, अपोजिशन लीडर थे, तो वो ये बात जा बजा करते हुए दिखाई देते थे। वो क्या कहते थे ज़रा हम आप उनकी याद के लिए और आपकी याद दहानी के लिए वो सुनवा देते हैं। तेल की कीमतें आलमी मंडियों में तारीख की कम तरीन सतह पर हैं और हमारी जो अपना जो कॉस्ट प्राइसेस हैं वो बहुत ज्यादा हैं। इसलिए 70 रुपए फी लीटर अगर आप तेल की कीमत कम कर दे तो हुकूमत को कोई नुकसान नहीं, मगर आम आदमी को रिलीफ मिलेगा, कीमतों में इन्फ्लेशन में कमी आएगी। इसमें बात करेंगे कि पाकिस्तान के अवाम जो हैं वो किस कदर पिस रहे हैं और अब क्या ये बात हुकूमत को याद है कि कीमतों में इजाफे के बाद महंगाई के साथ अवाम जो हैं उनके साथ क्या होता है, किस तरह वो पिसते हैं। दूसरी जानिब एक अच्छी खबर जो आई है वो बरतानिया में पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस की जो परवाज़ें हैं उनका आगाज़ है और ये तकरीबन 4 साल के बाद ये आगाज़ हो रहा है एक मरतबा फिर। और 20 जून 2020 को एक स्टेटमेंट दिया था गुलाम सरवर खान साहब ने, जो कि उस वक्त के हवाबाजी के वज़ीर थे। उनकी स्टेटमेंट के बाद पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस की जो परवाज़ें थीं जिसमें कि उन्होंने ये कहा था कि मुबैना तौर पर पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस के जो अक्सरियत है पायलट्स की वो तमाम के तमाम जो है वो जाली असनाद रखते हैं और उनकी जो ट्रेनिंग है वो ठीक नहीं है। इसके बाद आपने देखा कि बरतानिया के अंदर परवाज़ें बंद हुई, अमेरिका के अंदर बंद हुई, यूरोप के अंदर बंद हुई और कौमी एयरलाइन को बेतहाशा नुकसान हुआ। आज ये रिज्यूम हो रही हैं और याद रहे कि तकरीबन 16 लाख पाकिस्तानी वहाँ बसते हैं। पाकिस्तान तीसरा बड़ा मुल्क है जो कि बरतानिया के साथ उनकी ट्रेड है, इसके अंदर ज़ाहिर है कि फ़र्क पड़ेगा और बहुत ही खुशाइंद ये फ़ैसला है। लेकिन आज वज़ीर दिफा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि जो लोग इसके अंदर मुलव्विस थे, जिन्होंने कौमी एयरलाइन को नुकसान पहुँचाया है, उसको सज़ा दी जाएगी। वो क्या कह रहे हैं, उन्होंने क्या कहा है, ज़रा सुनिएगा। बड़ा ही एक संग मील है जो हमने आज अबूर किया है। 2020 में बैन लगा था। गुलाम सरवर साहब जो उस वक्त वजीर हवाबाजी थे, उन्होंने अपने ही अदारे पे इल्ज़ाम लगा के जो बैनुल-अक़वामी रेगुलेटर्स थे उनको दावत दी कि वो पाकिस्तान की कौमी एयरलाइन पे पाबंदियाँ लगा दें। ये एक क्राइम अगेंस्ट द स्टेट था और इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी इमरान खान पे भी आती है क्योंकि वो उसकी काबीना के रुकन थे। उसका अंदाज़ा ही नहीं लगा सकते कि कितने अरब रुपए का हमें नुकसान हुआ। और ये जो बैन उठाया गया है या हमारी एयरलाइंस को वहाँ पे ऑपरेट करने की इजाज़त दी गई है, हम अप्लाई करेंगे, ऑपरेटिंग लाइसेंस जो है लेंगे। अब जो हमारी सिविल एविएशन है उसके ऊपर एतमाद है यूरोपियन यूनियन का और बरतानिया का कि ये हमारा रेगुलेटरी बैनुल-अक़वामी स्टैंडर्ड्स के मुताबिक जो है वो काम कर रहे हैं। अगला मरहला है कि हम PIA को प्राइवेटाइज करने जा रहे हैं। आज जो खुशखबरी मिली है उससे प्राइवेटाइजेशन के जो प्रोसीड्स होंगी उनमें भी जो है एक वैल्यू एडिशन हुई है, उसकी कीमत हमें अब बेहतर मिलेगी। क्या ये एहतसाब होगा? ये जो एक बहुत ही फ़ायदा मंद सूदमंद मुनाफा बख्श रूट था, ये इस रूट के
منقطع ہونے کے بعد پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز کو کتنا نقصان ہوا، قومی ادارے کو کتنا نقصان ہوا، پاکستان کی معیشت کو کتنا نقصان ہوا، یہ سٹیٹمنٹ کیوں دیا گیا، اس کے پیچھے کیا راز تھے، کیا اس کے اوپر بھی حکومت تحقیقات کرے گی اور عوام کے سامنے وہ رپورٹ بھی پیش کرے گی، اور کیا پرائیویٹائزیشن اتنی آسان ہوگی، اس کے اوپر بھی بات کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ جناب عاصم منیر صاحب جو ہیں وہ سری لنکا کا دورہ کرنا ان کا شروع ہوگا، اور کہا جا رہا ہے کہ جلد ان کا دورہ ہے، انڈونیشیا کا بھی، لیکن یہ تشویش کی بات ہندوستان کے اندر نظر آ رہی ہے۔ اس کے حوالے سے بھی بات کریں گے کہ کیوں وہاں پہ تشویش پائی جا رہی ہے اس دورے کے مطابق۔ اور ٹائمز آف انڈیا جو کہ ایک بڑا رسپانسبل انڈیا ٹائمز وہاں کا جو اخبار ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان کے اس دورے سے، یعنی آرمی چیف کے دورے سے، جو ہندوستان ہے وہ مشرقی فرنٹ کے اوپر تنہا ہونے جا رہا ہے، جس میں کہ سری لنکا، بنگلہ دیش کے ساتھ تعلقات اور چین کے ساتھ، اور اس پورے فرنٹ کو وہ ایسٹرن فرنٹ اپنا قرار دیتے ہیں۔ وہ پاکستان کس طرح سے اس کا فائدہ اٹھائے گا، ہندوستان کتنا نقصان پائے گا، اور ہندوستان میں کیوں تشویش ہے، اس کے اوپر بھی ہم بات کریں گے۔ یاد رہے کہ کل ہی انڈونیشیا کے وزیر دفاع پاکستان کے دورے پہ تھے، اور تجارتی دفاعی معاہدے بھی پاکستان کے انڈونیشیا کے ساتھ ہوئے ہیں، اس کے اوپر بھی بات کریں گے۔ اور ساتھ ہی ساتھ جو ایک بہت ہی اہم معاملہ ہے وہ ہے، کل ایک ملاقات ہوئی تھی جس کو کہ آج ڈان اخبار نے رپورٹ کیا ہے، صدر اور وزیر اعظم کی ملاقات، جس میں کہ اس آرڈیننس کے اوپر بھی بات ہوئی ہے جو کہ ایک پیش بندی کے طور پر حکومت رکھ رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کے احتجاج کے پیش نظر، اور یہ ایف سی کے جو اختیارات ہیں ان کے حوالے سے، جس کو کہ اب فیڈرل ادارہ جو ہے وہ بنایا جا رہا ہے، اس کے اوپر بھی بات کریں گے کہ کیا واقعی اس سے پیش بندی ہوگی، اور تحریک انصاف کا جو احتجاج ہے 5 اگست کا وہ واقعی اپنے کلائمیکس پہ پہنچے گا، اس پہ بات کریں گے۔ ساتھ ہی ساتھ عمران خان صاحب نے ایک مرتبہ پھر اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بات کی ہے، علیمہ خان صاحبہ جو ہیں وہ بھی یہ کہہ رہی ہیں، ایک طرف اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بات کر رہی ہیں اور دوسری طرف وہ مذاکرات کی حامی ہیں۔ قاسم اور سلمان بھی پاکستان آ رہے ہیں، ان سارے موضوعات پہ بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ موجود ہے جناب ظفراللہ خان صاحب جو کہ وفاقی وزیر بھی رہے ہیں قانون کے، اس کے ساتھ ساتھ پی ایم ایل این کے سینئر رہنما، بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب احمد اویس صاحب جو کہ ایک بڑا نام ہے پاکستان تحریک انصاف کا اور معروف قانون دان بھی ہے، بہت شکریہ۔ ہمارے ساتھ جناب ایئر کموڈور ریٹائرڈ خالد چشتی صاحب بھی موجود ہیں جو کسی تعارف کے محتاج نہیں، آپ کا بھی خالد صاحب بہت بہت شکریہ۔ سب سے پہلے خالد صاحب میں آپ کے پاس ہی آنا چاہتی ہوں، ایک تو سوال تو پی آئی اے کے اوپر بھی ہے، لیکن اس سے پہلے یہ پوچھ لوں کہ ہندوستان کے اندر آج ان کے جو آرمی چیف ہیں انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دیا ہے، یوں سمجھیے کہ شکست کا اعتراف کیا، انہوں نے کہا کہ پرانے ہتھیاروں کے ساتھ جو ہے وہ ہم بڑی جنگ جو ہے وہ نہیں لڑ سکتے یا جنگ نہیں لڑ سکتے۔ آپ کو یاد ہوگا اس طرح کا سٹیٹمنٹ ہمارے ہاں سے بھی ایک دفعہ گیا تھا، ان کے سٹیٹمنٹ کے پیچھے کیا راز ہے؟ کیا واقعی آپ سمجھتے ہیں کہ وہ پرانے ہتھیاروں کا کہہ کے اپنی شکست کا اعتراف کر رہے ہیں، یا وہ نئی کوئی چال ہے ہندوستان کی جو کہ وہ چلنے جا رہے ہیں؟ بہت شکریہ آسما مجھے انوائٹ کرنے کا فرام کینیڈا۔ اس وقت میں آج کل یہاں پہ ہوں، اور یہ جو ٹاپک ہیں یہ ہم پہلے بھی آپ کے پروگرام میں ڈسکس کر چکے ہیں، اور ہمیں اس وقت بھی میں اپریشیٹ کیا تھا سیریس چوہان صاحب کو کہ انہوں نے سچ بولا تھا، جب کہا تھا کہ ہمارا نقصان ہوا ہے، ہمارے ٹیکٹکس فالٹی تھے، ہم نے امپروو کیے اور پھر کم بیک کیا۔ آلدو میں ظاہر ہے کانٹینٹ سے ایگری نہیں کرتا، بٹ سچائی سے میں ایگری کرتا ہوں کہ وہ کانٹینٹ یہ میں اس وقت بھی کہا تھا کہ کوئی ایئر فورس گراؤنڈ نہیں کی جاتی جنگ میں، اور ٹیکٹکس جنگ میں بھی امپروو نہیں کیے جاتے۔ جہاں تک یہ انہوں نے کہا ہے، یہ ایک اور بھی انہوں نے بیان دیا تھا جو میں اپریشیٹ کرتا ہوں اس سینس میں کہ انہوں نے کہا تھا کہ وی پیپل ان یونیفارم میک مور ریشنل ڈیسیژن، یہ لفظ انہوں نے کہے تھے۔ اس کا مطلب وہ کہنا یہ چاہ رہے تھے کہ جو یونیفارم سے باہر فیصلے ہوئے ان کے ہندوستان کے وہ ریشنل نہیں تھے، اور اب وہ ٹیکنالوجی کی بھی بات کر رہے ہیں اور اشارہ دے رہے ہیں کہ جو جنگیں ہیں وہ پچھلے ویپن سسٹم یا آؤٹ ڈیٹڈ ٹیکنالوجی سے نہیں لڑی جا سکتی۔ اس کو اسما ریلیٹ کریں جو ان کے ایئر چیف نے فروری 2025 میں ہمارے یہ جنگ سے صرف 3 مہینے پہلے کہا تھا، اس میں بھی انہوں نے یہی کہا تھا۔ وہ کہہ رہے تھے کہ مجھے جہاز چاہیے تاکہ میں ریلیونس رکھ سکوں دشمن کے سامنے اور ڈٹر کر سکوں جنگ کو۔ یہ فروری کی بات ہے اسی سال کی، اور پھر جب یہ جنگ ہو گئی، آپریشن سندور ہو گیا، تو 30 مئی 2025 کو انہوں نے ایک اور بیان دیا تھا، انڈین ایئر چیف کی بات کر رہا ہوں، اے پی سنگھ۔ انہوں نے کہا تھا کہ جب میں سائن کر رہا ہوتا ہوں کوئی کانٹریکٹ کسی کمپنی کے ساتھ، چاہے جہازوں کا، میزائل سے، جیسے بھی ہو، تو مجھے سائن کرتے وقت پتا ہوتا ہے کہ یہ جو ڈیلیوری ڈیٹ ہے یہ میٹ نہیں ہوگی، یہ ڈیٹ جو ہے، لیکن پھر بھی ہم سائن کر دیتے ہیں۔ یہ ایلیمنٹ آف جو ڈس اپوائنٹمنٹ آپ دیکھ رہی ہیں، اوور ہیرارکی دیکھ رہی ہیں، بیوروکریسی کا ایلیمنٹ دیکھ رہی ہیں آپ،
जिसका मतलब ये है कि विद डिसीजन पावर जो आर्म फोर्सेस पर्टिकुलरली CDS ने खुद कह दिया, एयर चीफ ने, मैंने आपको डेट्स के साथ बता दिया, आप गूगल करें आपको ये मिल जाएंगे उनके इंटरव्यूज, और वो ये पब्लिक में आप कह रहे हैं और जो उन्होंने जितने बयान दिए इनको सबको कनेक्ट कर रहे हैं, तो मुझे एक एलिमेंट ऑफ माइंडसेट लगता है। और मैं हमेशा से कहता आया हूं कि जब लीडरशिप का आपका माइंडसेट एक नेगेटिव हो, आई एम नॉट सेइंग डिफीटेड माइंडसेट, लेकिन एक नेगेटिव हो जिसके अंदर आप हेल्पलेस फील कर रहे हैं या आप कम से कम अनईजी हो रहे हैं फैसलों पर, स्पीड ऑफ डिलीवरी या प्रोमिसेस जो किए जा रहे हैं उन पर, तो ये ट्रिकल डाउन करता है डाउन टू द लोएस्ट जो रैंक्स होते हैं आप फोर्सेस के अंदर, और जो रिजॉल्व और विल पावर होती है लड़ने की, वो वहीं से रेडिएट होती है। पाकिस्तान ने पिछले 4-5 सालों में, खासतौर पाक फिजाइया ने 19 इंडक्शन की हैं एयरफोर्स के अंदर, और जिस स्पीड पर किए हैरान। मैं जब जो लोगों से मिलता हूँ, और अभी मैं कनाडा आने से पहले भी 1-2 दिन पहले भी कुछ यूनिट से, कुछ ऑफिसर से मिलने का मुझे इत्तेफाक हुआ, तो वो तो मुझे ये मजाक करते थे, सर हमारी स्पीड ये है कि, मैंने कहा ये प्रोजेक्ट कब खत्म होगा, तो वो कहते थे सर शुड हैव बीन डन यस्टरडे, दैट मीन्स हम ऑलरेडी लेट हैं। ये एलिमेंट ऑफ अर्जेंसी में आपको सिर्फ हाईलाइट करने की कोशिश करना लाइटर साइड, कि वो समझते थे कि ये तो हमें कल खत्म करना चाहिए था जो गुजर गया है। तो अगर इस स्पीड पर, इस रेशियो से, पैशन के साथ आप करेंगे तो ऑब्वियसली रिजल्ट होगा। ये अब आप खुद ही नोट करना शुरू करते हैं कि उधर एलिमेंट ऑफ डिस्कनेक्ट नजर आता है। और आखिरी बात मेरा इस पॉइंट पे ये है कि जब आप कॉज को जस्टिफाइड नहीं कर पाते अपने लड़ने की, जिसमें आता है एलिमेंट ऑफ डिसअपॉइंटमेंट भी है, अनईजीनेस भी कहता हूं, तो इफ द कॉज इज अनजस्टिफाइड द वॉर विल बी अनजस्टिफाइड, और अगर वॉर अनजस्टिफाइड है तो परफॉर्मेंस ऑफ द फोर्सेस विल आल्सो बी अनजस्टिफाइड। और वहां वो सीरीज नजर आ रही है नेगेटिव साइड पे, और यहाँ मैं अल्हम्दुलिल्लाह पॉजिटिव साइड पे फ्लोट देखता रहा हूं। तो फर्क पड़ा है उससे, बिल्कुल उन्होंने भी तस्लीम ज़रूर किया है। और फिर वो इंडिजिनस जो टेक्नोलॉजी है उसकी भी बात करते हैं, मतलब उनके पास ड्रोन्स बनाने की एबिलिटी नहीं है जो कि पाकिस्तान के पास है, वो उसके ऊपर भी मैं बात करती हूँ। लेकिन सर अभी इसी से रिलेटेड पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस का हम सुना रहे थे आपको, फिर गुलाम सरवर खान साहब का पुराना शॉट आपको तो याद होगा, 20 जून 2020 का उनका, फिर उसके बाद जैसे PIA गिरी थी। तो वैसे साहब अब ख्वाजा साहब कह रहे हैं कि हमने उसको जो है वो इन्वेस्टिगेट करना है, और वो किस तरह से इन्वेस्टिगेट होगा। उन्होंने उस वक्त जो स्टेटमेंट दिया था वो जाली इसनाद का था, जो कि बाद में ज़ाहिर है कि हमारे गले पड़ा वो स्टेटमेंट। लेकिन आपने तो कल खैर एक मुकदमा भी जाली इसनाद पे लड़ा, मैं उसके ऊपर बात करती हूँ, मगर ये क्या एहतसाब होगा, कैसे होगा? थैंक यू। देखिए ये नाजुक मामला है, ये एक प्लान था, एक यूरोपियन, मैं नाम नहीं लेता चूँकि पॉलिसी आप लोगों की नहीं है, वेस्टर्न यूरोप की एक एयरलाइन थी, उसको लाना था, उसको यहाँ लाया गया था ये रूट बंद करके। विरजन एयरलाइन थी ना, मैं बता देता हूँ उसके पीछे कौन डील करने वाले थे वो सबको पता है, या तहकीक कर लें। और होटल PIA का खाना था वो जो था रोजवेल्ट, ये प्लान तो ये था। और बदकिस्मती से ये है कि एक रिस्पॉन्सिबल आदमी अपने मुल्क के खिलाफ बात करता है। शर्म आनी चाहिए, हमें शर्म आनी चाहिए। भाई कोई कोताही होती भी है, 2-4 का गलत भी है, तो आप पब्लिकली स्टेटमेंट दे रहे हैं। हुआ क्या, पूरा यूरोप हमारे लिए बंद हो गया। एक काम उसने और किया है, मैं आपकी वसाता से बता रहा हूँ, मिनिस्टर साहब चेक कर लें, हमने इस्लामाबाद एयरपोर्ट एक्सपेंड करना था, हमसे मतलब पाकिस्तान ने एक्सपेंड करना था, उसके लिए सिविल एविएशन ने जो उनके मुतहद थी 1.5 अरब रुपया जो है वो दे दिया डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर को पिंडी में, ठीक। और इसी मासूफ ने दबाव डाला डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन पे, जब तक इनकी हुकूमत रही उसने अवार्ड पास नहीं किया। रनवे बढ़ाने थे, नुकसान क्या हुआ है, अवार्ड जो पास नहीं हुआ 3 साल लटकता रहा, लिटिगेशन हो गई, अब अवार्ड होगा 4-5 गुना कीमतें बढ़ गई उस ज़मीन की। ये जुल्म करते हैं अपने मुल्क कौम के साथ, ये मैं आपको बिल्कुल सही खबर दे रहा हूँ, आप चेक कर लें। नहीं, मगर इसके ऊपर फिर जो 3.5 साल तो होने वाले हैं ना PDM गवर्नमेंट को भी, बस सुस्ती की है, गलत किया है इन्होंने, कोई तहकीकात नहीं हुई, बिल्कुल होनी चाहिए, इनका बाकायदा इम्पार्शल कमीशन बिठा दें, अहमद अवैस साहब जैसे मुअज़्ज़िज़ शुरफा को उसका चेयरमैन बना दें। जब PIA की हम प्रायोरिटाइज कर रहे थे ना, मैं उस कमेटी में मेंबर था, मुझे याद है, मैं पब्लिकली कहता हूँ, इसहाक डार साहब ने कहा था पार्लिमानी कमेटी में, हम PTI के MNAs की कमेटी बना देते हैं। असद उमर साहब को कहा था आपको मैं चेयरमैन बना देता हूँ, आइए ये कर लें, मुल्क के लिए ज़रूरी है, उन्होंने हमें नहीं करने दिया। आज भी मैं ये कहता हूँ किसी भी शरीफ आदमी को, चाहे PTI का हो, कमीशन का चेयरमैन बनाएं, ये बातें इनकी निकालें। जिसने भी पाकिस्तान के फ्लैग को बर्बाद किया है, जिसने भी हमारे पाकिस्तान, मैं भी जाता हूँ इंग्लैंड में, हम इंडायरेक्टली जाते हैं,
اور وہ آئے ونڈ فال بنایا, وہ پتہ نہیں کہاں چلی گئی. اور یہ بڑے مہنگے روٹس تھے, ہمارے ایک ایک روٹ جو ہے ہمارے جو پائلٹ کو کتنی بدنامی ہوئی. اور اس کے 2-3 مہینے بعد سیکٹری سول ایویشن نے کہہ دیا کہ غلط خبر ہے. ٹھیک ہے نا جی, دوبارہ ٹیسٹ ہوئے, ہنگامہ ہوا, پاکستان کی انہوں نے ناک مطلب منہ کالا کرنے کی کوشش کی نا. ایسے آدمیوں کو شدید ترین سزا دینی چاہیے. اور اس کے علاوہ یہ بھی گنے کہ کتنے ارب روپے کا اس نے لاس کیا ہے سول ایویشن کے مسئلے پر. لوکل تھا نا جی, زمینیں تھیں, ایوارڈ کیوں نہیں ہوا؟ اچھا احمد اویس صاحب, آپ ذرا اس پہ بتائیے گا کہ تحقیقات ہونی چاہیے کہ نہیں, کیونکہ ظاہر ہے کہ اس سے بہت نقصان ہوا. اور پھر میں نے یہ بھی پوچھنا ہے خالد صاحب سے کہ ایئر انڈیا جس کے پائلٹ بالکل ابھی حال ہی میں وہاں پہ اٹیک بھی, جو جہاز بھی گرا ہے, اس کے باوجود وہاں پہ ایسا کوئی سٹیٹمنٹ ہمیں نظر نہیں آتا. تو یہ میں سوال رکھتی ہوں خالد صاحب آپ کے لیے. لیکن احمد اویس صاحب, کیوں پاکستان کے ایک ذمہ دار وزیر نے فلور کے اوپر کھڑے ہو کے یہ بات کہہ دی, اور اس کے بعد کتنا نقصان پاکستان کو اٹھانا پڑا؟ دیکھیں بڑی صحیح بات ہے, ابھی ظفر اللہ صاحب جو بات کر رہے تھے, دیکھیں جو بات صحیح ہے اس کو میں بالکل اس کو انڈورس بھی کروں گا. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ پاکستان میں انفارچونیٹلی احتساب کا کوئی نظام نہیں ہے. کوئی شخص کتنا کھا جائے, کوئی شخص کتنی لوز سٹیٹمنٹ دے جائے, ملک کو کتنا نقصان ہو جائے, اکانومی کتنی تباہ ہو جائے, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے اس کا. اور یہ سب سے بڑا نقصان ہے. اور میں یہ سمجھوں گا کہ امت اس رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہوتے ہوئے کہ جہاں پہ امانت اور دیانت جو ہے وہ سب سے پریورٹی ہے جی, اور ہم امانت کے اوپر بھی خیانت کرتے ہیں بڑی آسانی سے, اور آنیسٹی کے اوپر بھی ہم نہیں دیکھتے ہیں کہ اس کا پاکستان اپنے ملک کو کیا نقصان ہوگا یا کیا فائدہ ہوگا. اگر یہ بات دیکھیے, میں انڈیا بہت دفعہ گیا ہوں, ایز پریزیڈنٹ بھی انوائٹ ہوا, اس کے بعد ان کے کئی سیمینار میں بھی میں نے اٹینڈ کیا اور وہاں گیا. انڈیا میں بھی اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہاں کے متعلق بھی میں نے وہاں خود دیکھا, وہاں پہ ان کی وہاں پہ نیوز اور گفتگو میں, کہ وہاں پہ بھی پائلٹس جو ہیں بہت زیادہ تعداد میں وہاں پہ یہ تھا کہ وہ پراپر لائسنس ہولڈر نہیں تھے جی. لیکن کبھی کسی نے اس طرح پبلکلی سٹیٹمنٹ دی, کبھی کسی نے نہیں دی. یہ بہت بڑا نقصان کیا اس طرح سے, اتنی لوز سٹیٹمنٹ دے کے غلام سرور صاحب نے. تو اس کے اوپر بالکل احتساب جو ہے بلا تعامل کرنا چاہیے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اور لوگوں کے بھی دیکھیں, مثلا ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. آپ کا کیئر ٹیکر سیٹ اپ تھا یہاں پر جی, اور یہاں پہ وہ انوار اللہ کاکڑ صاحب تھے پرائم منسٹر. کیئر ٹیکر, اب یہ میرے اب یہاں بتانے کی بات نہیں ہے, لا جو ہے نا اس کا کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے لیے وہ بڑا کلیئر ہے, کانسٹیٹیوشن بڑا کلیئر ہے کہ وہ ڈے ٹو ڈے بزنس کے علاوہ الیکشن سے ہٹ کے کوئی کام نہیں کر سکتے, نہ کسی پالیسی میں دخل دے سکتے ہیں, نہ وہ کسی پروجیکٹ کو اناؤنس کر سکتے ہیں. اس کے باوجود کاکڑ صاحب نے سرکاری جہاز لیا, صرف اپنی ایکسکلوسیو اپنی فیملی کو بٹھایا, اور جا کے پہلے تو یہاں سے اڑے اور جا کے وہ پیرس میں انہوں نے آئیفل ٹاور کے اوپر ایک ریسٹورنٹ میں کھانا کھایا. وہاں سے جہاز کو لے کے امریکہ سیر کی, پھر وہاں سے اس مڈل ایسٹ آ گئے. یہ سرکاری جہاز تھا, کتنے کروڑ روپے اس کے اوپر خرچ ہوا ہوگا, چاہے ایک دھیلا خرچ ہوا ہو. ہی شوڈ بی میڈ اکاؤنٹیبل. میں اگر یہاں پہ کاکڑ کی جگہ پہ اگر عمران خان ہوتا تو میں ان کے متعلق بھی یہی بات الزامات ہیں میرے پاس, وہ اس وقت موجود نہیں کہ ان سے میں سوال پوچھ سکوں, مگر احمد اویس صاحب یہ تو ہر دور میں ہر وزیر اعظم نے کیا ہے, یہ تو آپ نے دیکھا ہی ہوگا. میں آپ کے سامنے یہی بات کر رہا ہوں کہ ہمارے یہاں پہ فقدان ہے اکاؤنٹیبلٹی کا. بالکل, جس وقت یہ بات شروع, یہ بڑی بدقسمتی ہے, جس وقت یہ سلسلہ شروع ہو جائے گا آپ فرق دیکھیے گا ملک میں کتنا بڑا فرق پڑتا ہے. یہاں پہ آپ کے سامنے ہیں بہت سارے ایسے واقعات ہیں. مثلا آپ نے دیکھا کہ جب یہ شہباز شریف صاحب جو ہیں پرائم منسٹر ہیں آج, انہوں نے رانگ اور فرض انڈرٹیکنگ دے دی نواز شریف کے باہر جانے کے لیے عدالت کے اندر, ہائی کورٹ کے اندر. ابھی تک ویسے بڑا خوبصورتی سے آپ نے جوڑا ہے اس معاملے کو اس کے ساتھ احمد اویس صاحب. ویسے آپ بہت زبردست وکیل ہیں, میں یہ مانتی ہوں. میں ایک بات کر رہا ہوں نا, نہیں وہ 50 روپے کے سٹامپ پیپر کی آپ بات کر رہے ہیں نا, میں بڑی خوبصورتی سے آپ نے جوڑا ہے. جی ہاں, میں بالکل اسی کی بات کر رہا ہوں. میں کہتا ہوں کسی کو نہ بخش.
बिल्कुल। अच्छा, मैं खालिद चिश्ती साहब के पास जाती हूँ, फिर मैं इसका जवाब भी ले लेती हूँ। खालिद चिश्ती साहब, ये एक तो PIA के हवाले से भी ज़रूर बताइएगा, क्योंकि ज़ाहिर है कि एयरफोर्स का ताल्लुक एयर मार्शल नूर खान साहब की वजह से वैसे जज्बाती भी है, लेकिन टेक्निकली भी बहुत सारी चीज़ें आप जानते हैं रूट्स के हवाले से। आपके ख्याल में ये जो रूट्स हैं PIA के, ख़ास करके जो बरतानिया के, यूरोप के रूट्स हैं, ये कितने कीमती हैं, कितने महंगे हैं और कितना नुकसान हुआ होगा पाकिस्तान को, और क्या इसकी तहकीकात आज़ादाना तौर पर हो सकती है, मुमकिन है? ये असल मुझे एक और भी मेरे लिए एक्सपीरियंस हुआ था। मैं 4 साल सैप्स का लाहौर एयरपोर्ट पर जनरल मैनेजर रहा था, जिसमें सिविल एविएशन से मेरा राब्ता भी रहता था, और ऑब्वियसली ये सारे मेरे दोस्त जो रिटायर हुए एयरफोर्स से। मैंने एयरलाइन नहीं चूज की फ्लाइंग करना, मेरे बहुत सारे दोस्त एयरलाइंस के पायलट हैं और PIA में भी हैं, बहुत सारी लोकल जो एयरलाइंस हैं वहाँ भी हैं, बाहर की एयरलाइन पर भी हैं। तो इन सबको जब मैं बात करता था तो जाहिर है मैं हैरान होता था कि ये वो PIA है जिसने पूरी शायद मिडल ईस्ट की सारी एयरलाइंस, अगर मैं गलत नहीं कहूंगा, तो इनडायरेक्टली या डायरेक्टली सपोर्ट किया उनको एस्टैब्लिश करने में, खास तौर पे बिल्कुल मदर एयरलाइन इस रीजन की। बिल्कुल जी। तो अब ये देखिए कि मिडल ईस्ट की जो EK पहला लफ्ज था, वो EK जो K का लफ्ज है एमिरेट के अंदर, वो कराची से था, क्योंकि पहली फ्लाइट ही कराची से। एक चीज है। दूसरी बात, मुझे एयरपोर्ट पे रहते हुए एक्सपीरियंस भी हुआ, ये उन्हीं दिनों में ये हुआ था, और ये बड़ा ही बदकिस्मत ये अनाउंसमेंट थी जो हमने खुद मान ली कि हमारे पायलट्स जाली। तो जब मैंने अपने दोस्तों से जो पूछा कि ये जाली पायलट क्या होता है, बिकॉज मुझे पता था कि वो क्वालिफाई करके गए हुए हैं, तो मैं आपके व्यूअर्स के आसानी के लिए ये बताना चाहूंगा कि ये जाली का मतलब ये नहीं था कि मैट्रिक का कहीं उन्होंने पास नहीं किया हुआ था या FSC या FA पास नहीं किया हुआ था तो वो पायलट भर्ती हो गए। हुआ ये था कि ये आमतौर पर जो पायलट्स होते हैं, रिन्यूअल्स इन्होंने करने होते हैं मुख्तलिफ, कि मैं क्वालिफाइड पायलट हूँ, मेरी एजुकेशन भी ठीक है, मेरी ट्रेनिंग भी ठीक है, लेकिन मैं छुट्टियों पर हूँ, फलां कोर्स करना था, मैंने कई दोस्त को कहा कि यार मैं तो नहीं हूँ, वो मेरा साइन कर देना और मेरा रिफ्रेशर या रिन्यूअल वाला फॉर्म भर देना। जब उन्होंने देखा कि अच्छा जी खालिद चिश्ती तो उन दिनों छुट्टियों पे था, कहीं अमेरिका गया हुआ था, लेकिन इसका सर्टिफिकेट वेरीफाई हुआ, तो इसका मतलब ये जाली पायलट हो गया। जाली पायलट से इतना बड़ा इंप्रेशन या गलत गया सारी दुनिया में। और जो अवैस साहब कह रहे थे, मैं उसको एक ऐड कर देता हूँ। उस जमाने में अमेरिका में एक स्कैम पकड़ा गया था रियल लाइफ का, वो भी एक सर्टिफिकेट देने वाली अथॉरिटी, एक बंदा था जो सर्टिफिकेट दिया करता था, और वो जाली भी देता था। आप इमेजिन करें, जाली से मतलब है कि क्वालिफिकेशन आपकी नहीं थी, वो भर्ती हो गए। लेकिन उन्होंने क्या फैसला किया, आज तक मेरे विद ड्यू रिस्पेक्ट आपके पैनलिस्ट या व्यूअर्स में से बहुत कम लोग जानते होंगे उन्होंने हल क्या निकाला। उन्होंने हल ये नहीं निकाला कि टीवी पर आके ऐलान किया कि 160 के करीब पायलट्स हमारे जाली से मतलब है फेक, एक्चुअल फेक कंडक्ट हुए हुए। उन्होंने कहा कि हम ये पॉलिसी रखेंगे कि अगर एक पायलट बन गया है तो हम सारे टेस्ट उससे दोबारा लेंगे, उसकी क्वालिफिकेशन लेंगे, उसकी सर्टिफिकेशन दोबारा करेंगे, उसकी रेटिंग दोबारा करेंगे, जो पास होता जाएगा हम उसको इंडक्ट किए रखेंगे और नौकरी पर बहाल रखेंगे। आप देखें, किसी को पता भी नहीं है दुनिया में कि अमेरिका जैसे मुल्क में भी ये हुआ था। और लेकिन हमने आके वो जो, जैसे मैंने कहा, रिन्यूअल सर्टिफिकेट्स या रिफ्रेशर, जो मैं जस्टिफाई नहीं कर रहा कि वो होना चाहिए था, वैसे हमने उसको कैटेगरी में डाला 200 एंड पता नहीं कितने पायलट्स जाली हैं, जबकि अल्टीमेटली जब PI ने इन्वेस्टिगेट किया तो शायद 30 या 35 निकले थे जो फेक केसेस इन्वॉल्व। बिल्कुल बिल्कुल। और लेकिन वो मैलिफाइड इंटेंशन थी ना कि कौमी इदारे को किस तरह से नुकसान पहुंचाना है, किसी ज़फरुल्लाह साहब कह रहे हैं किसी और को नवाजने के लिए ये स्टेटमेंट्स जो थे वो दिए गए थे और इतने बड़े इदारे को बर्बाद कर दिया। आप रिस्पॉन्ड करेंगे अहमद अवैस साहब को कि हर जगह पे ऑनेस्टी और दयानतदारी की कमी है, और ख़ास करके ये अभी देखें ना, हम पेट्रोल की उसके ऊपर आ जाती हूँ कि पेट्रोल की कीमतों के ऊपर ज़फरुल्लाह साहब, आप अभी सुना होगा आपने, शायद आप लेट आए हैं, प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ जब लीडर ऑफ द अपोजिशन थे वो क्या कहते थे। इस वक्त आप हर 15 दिन के बाद पेट्रोल की कीमतों में इजाफा कर रहे हैं, महंगाई बहुत ज़्यादा है, हमें नहीं पता कहाँ से फैक्ट्स एंड फिगर्स आते हैं कि जी इतनी कम हो गई तो उतनी कम हो गई, वो वहीं की वहीं है। तो आपको क्या लगता है क्यों हुकूमत जो है वो नहीं परफॉर्म उस तरह से कर पा रही जैसे कि आपकी और सबकी तवक्कुआत थी? देखिए, एहतसाब के बारे में मैं उनसे इत्तफाक करता हूँ, और ये पक्की कि पाकिस्तान में संजीदा मसाइल हैं, बिल्कुल हैं। कभी कभी आपकी अदबी ज़ौक़ की खातिर मुझे एहसास होता है कि एक है मिथ ऑफ सिसिफस, खुदा नाराज़ हो जाते हैं एक सिसिफस से तो उसको सजा देते हैं कि वज़न उठा के ना पहाड़ी पे चढ़ जा। वो जब चढ़ जाता है टांग खींच लेते हैं, फिर नीचे गिर पड़ता है, फिर चढ़ाते हैं, ज़िंदगी गुजर जाती है। हम तो 75 साल में खड़े हैं यहीं। मैं हर एक की बात कर रहा हूँ, हमने कोई बड़ा आगे फासला तय नहीं किया। इतने मुल्क, ओमान कहाँ चला गया, ये वियतनाम और ये जो लाओस और कम्बोडिया थे, ये पता नहीं इनकी क्या हैसियत थी। और आप देखो
صرف امریکہ کے ساتھ ٹریڈ سرپلس ویتنام کا $123 بلین ہے، صرف اتنا سا ملک ہے، دکھ ہوتا ہے، دل جلتا ہے، اور ہم سب قصوروار ہیں درست بات، اس میں اسٹیبلشمنٹ، دائروں کا سفر ہے جو ہم جج، چلے جا رہے ہیں، میں، وکیل، ہم نے بھی تباہی مچائی ہوئی ہے، ہر ایک گناہ گار ہے۔ میرا خیال یہ ہے ہمیں اس کا حیا کرنا چاہیے۔ اگر ہم پارلیمنٹ میں جعلی اسناد کے لوگ نہیں بیٹھے ہوئے، بھی کل آپ بلکہ کاؤنسل تھے، تو یہ جو 8 ڈگریاں جعلی، 8 اس کی، 8 جعلی ہیں 2002 سے لے کر 25 تک۔ وہ تو تردید کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں عمران خان صاحب کے ساتھی ہونے کی وجہ سے ان کی مرضی ہے، میں ثبوت دے دیتا ہوں۔ 8 اداروں نے بتایا، آج سے نہیں بتایا، 2002 میں بتایا آج تک، کیونکہ موضوع ہٹ ہو جائے گا میں عرض کرتا ہوں۔ اس کے 2 آپشن ہیں، ایک تو یہ ہے کہ ہم ایک بہت بڑا ایک نیشنل کمیشن بنائیں، ساری پارٹیاں، ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن، اس میں لوگ آئیں، اپنی غلطیاں کوتاہی مانیں اور معافی لے کے چلے جائیں۔ میں تو کہتا ہوں یہ بھی برا نہیں، یہ آپ کو بتایا برا نہیں، مگر یہ ممکن ہے آپ کے خیال میں؟ یار چلو ہم عرض تو کر سکتے ہیں، ہماری پارٹی کی منشور میں ہے، کریں نہ کریں الگ بحث ہے، ہمارا منشور میں ہے، اور آپ کو پتا ہے 2 ملکوں میں ہوا بھی ہے۔ سر آپ کے منشور میں تو ووٹ کو میں عزت دو بھی ہے۔ میں تو کہتا ہونا چاہیے۔ اچھا دوسری بات یہ ہے کہ جہاں سے جتنا بھی احتساب ہو جائے وہ ضروری ہے، البتہ وہ چونکہ انہوں میاں صاحب وہ گھسیٹا تھا، اب میرا فرض ہے، مجھے پارٹی والے ماریں گے، میرا ضمیر مارے گا، میں چھوٹا سا جواب دیتا ہوں جی، ٹوٹلی فیک کیس بنایا، جھوٹا، فراڈ کے ساتھ ججوں نے مل کے بے ایمانی کی، بددیانتی کی، انہوں کو نکالا، اس کے بعد وہ بیمار ہوئے، جیل میں تھے۔ ان کی لیبارٹریوں نے کہا، پنجاب گورنمنٹ کی لیبارٹری نے کہ بیمار ہیں۔ عمران خان نے فیصل کو بھیجا تھا ہسپتال میں، اپنے جو بعد میں وزیر رہا، اس نے کہا کہ ان کی بیماری ہے، اور میں آج بتاؤں آپ کو، مجھے خوف ہے کہ ان کو وہی زہر دے رہے تھے جو انہوں نے یاسر عرفات کو دیا تھا، اور شکر ہے میاں صاحب، اور اس نے اسٹیٹمنٹ دی۔ یہ آپ کا خوف ہے یا انفارمیشن؟ آپ اتنی بڑی بات کر رہے ہیں۔ خوف ہے، اور مجھے لگتا ہے کچھ ہماری پارٹی میں یہ بات پائی جاتی ہے، اٹ شوڈ بی انکوائرڈ کہ ان کے ٹیسٹ کیوں خراب تھے، اور ان کی لیبارٹریوں کے، ہماری نہیں لیبارٹری، اتفاق کی لیبارٹری نہیں تھی، شوکت خانہ کی لیبارٹری، سروس کی جائن کی حکومت تھی، پی ایم بھی یہ تھے، وہ بھی ہوئی تھے، اور اگر یہ کہتے ہیں فراڈ تھا تو لو عمران خان کو سزا دو، کیبنٹ نے فیصلہ کیا تھا نا، کورٹ میں ہم نے سٹیٹمنٹ دیا تھا، بالکل دیا تھا، ہم گئے تھے۔ بات یہ ہے حکومت تو ان کی تھی نا، ہم نے تو میاں صاحب ٹھیک نہیں ہوئے تو نہیں آئے، کر لیتے، پکڑ لیتے، اگر وہ سرٹیفکیٹ جعلی تھے، فیصل کو جیل ڈالیں، کیبنٹ کو جیل ڈالیں، سب کو ڈالیں جیل میں۔ ٹوٹل فراڈ کیس تھا، ظلم کر رہے تھے، ٹھیک کیا تھا میاں صاحب، گئے تھے، میں ڈیفینڈ کرتا ہوں کہ ہم نے کتنے بھٹو مارنے ہیں، کتنے مارنے ہیں۔ تو آپ کل کو عمران خان صاحب اگر جائیں گے تو ان کی بھی میں حمایت کریں گے؟ سخت حامی ہوں، جانا چاہے علاج کرائے جائے، بسم اللہ، قاسم آئے بسم اللہ۔ ویسے تو وہ ٹھیک ہے، ان کو نہیں، اللہ ان کو صفت دے، میں بہت دعا کو ہوں، اللہ ان کی 1000 سال عمر کرے، اللہ ان کو ایک دن بیمار نہ کرے۔ ہم اس طرح کے لوگ نہیں ہیں کہ ہماری اتنی اچھی خاتون بیچاری جس کو دشمن بھی حیا کرتے ہیں، مریم کی امی تھی، کیا نام تھا، کلثوم بی بی، اس کی موت پہ مذاق اللہ نہ کرے۔ لاکھوں دعائیں میری عمران خان کے لیے، اللہ ان کو صحت دے، لاکھوں دعائیں میری بیوی مشرا کے لیے، یہ کام نہیں کرنا چاہیے ہمیں۔ اور میں آپ کو بتا رہا ہوں، اگر ہماری حکومت نے یہ کیا کہ عمران خان بیمار ہوا، اس کا فساد کھڑا کیا، تو میں آپ کے سامنے کہوں گا گورنمنٹ کو، سر پہلے تو ان کو آپ غلط کر رہے ہیں، تحریک چلانے دے، وہ بھائی چلائیں، لاہور میں گئے، ہم نے روکا ہے، ہم تحریک بالکل روکیں گے نہیں، فساد ہونے نہیں دیں گے، تحریک نہیں روکیں گے، ہم نے اپنے پنجاب جانے دیا ہے، دھرنے کو 36 دن کیے۔ آرڈیننس اور نئی فورس کی بات ہوئی ہے، یہ آج ڈان نے رپورٹ کی ہے۔ میں آپ کو عرض کروں مسئلہ کیا، اچھا چلے اس کو کلیئر کر دے، پھر یہ اس کا نام کا فرق تھا۔ اچھا، فرنٹر کنسٹیبلری پہلے وفاق کی تھی، پیرا ملٹری میں، اس کا نام چونکہ فرنٹیئر تھا، فرنٹیئر صوبہ ختم ہو گیا، انہوں نے فیڈرل کیا، ورنہ ادارہ بالکل ہوئی ہے، کوئی تبدیلی نہیں ہے اس کو، اور فیڈرل کیا ہے، لیکن اب پورے ملک کے اندر پہلے بھی یہی تھا، اس کے اوپر، اور پھر ان کے اختیارات میں بھی اضافہ کیا گیا ہے، پولیس کے اختیارات بھی دیے، خود رانا ثناء اللہ صاحب نہیں بالکل ہے، یہ فیڈرل ادارہ ہے، پورے ملک میں تھا، اس میں کوئی شک نہیں، اختیارات بڑھا رہے ہوں گے ان کے پاس پیرا ملٹری کے، یہ سارٹ آف، لیکن آپ کہہ رہے ہیں فساد نہیں ہونے دیں گے۔ نہیں نا، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، اگر ہونے دیں تو میں حکومت سے ناراض ہوں گا اس بات۔ میں اس پہ احمد اویس صاحب آپ کا کمنٹ چاہتی ہوں کہ کہہ رہے احتجاج ہوگا، احتجاج کریں مگر فساد نہ کریں، تو اس پہ آپ کیا کہیں گے سر احمد اویس صاحب؟ دیکھیے سوال یہ ہے کہ یہ، جی میں آپ اس کا جواب دے رہا ہوں، بات یہ ہے بالکل احتجاج کریں گے، لیکن احتجاج کو فساد تو انٹرپریٹ کون کرے گا؟ یہ کریں گے نا۔ مثلا میں آپ کو مثال دیتا ہوں، ایک گھر ہے اور گھر کے اندر جو انمیٹس گھر میں ہیں انہوں نے اپنے باہر سیکیورٹی گارڈ بھی رکھے ہوئے ہیں، اچانک گھر میں ڈاکہ پڑتا ہے، اور ڈاکے میں وہ لوگ اندر جو اندر آتے ہیں آرمڈ ہوتے ہیں، ان کے ساتھ وہ سیکیورٹی گارڈ بھی شامل ہو جاتے ہیں،
घर वालों का सब कोई लूट भी लेते हैं और उनको धक्के डाल के घर से बाहर निकालते हैं, घर पे कब्जा कर लेते हैं। अब वो बाहर बैठे हुए सड़क के ऊपर घर के जो मालिक थे वो रोएंगे पीटेंगे नहीं, उनके एहतजाज तो यही होगा ना। अब उसको एहतजाज कहेंगे या फसाद कहेंगे आप? बात यह है कि ये परसेप्शन है। क्वेश्चन तो ये है कि हमने रूल ऑफ लॉ को रूल ऑफ अथॉरिटी से बदल दिया, जहां वहां पे आपने सारा निजाम बदल दिया। आपने आइन का वो निजाम जो था, जो तीसरा स्ट्रॉन्ग पिलर था पाकिस्तान में आइन का, वो जुडिशरी का था। आपको पता ट्राइकोटमी ऑफ अथॉरिटी में तीसरा पिलर जुडिशरी का था। जुडिशरी के पिलर को बदल के आपने वहां पे एस्टेब्लिशमेंट का पिलर खड़ा कर दिया। तो आपने जब हुलिया बदल दिया और इतने लोग जो हैं फंडामेंटल राइट्स उनके ट्रैम्पल कर दिए और वो जेलों में आज तक सैकड़ों लोग बैठे हुए हैं। 2 साल से 2.25 साल हो गए, अभी तक ट्रायल मुकम्मल नहीं हुए। वो जो 9 मई का ड्रामा चल रहा था। तो आप बताइए ये इन सारी सूरत हाल में आप आप कहेंगे ये फसाद है, हम कहेंगे कि एहतजाज है। कोई बुराई नहीं होनी चाहिए। हाँ, मैं बिल्कुल इसका हूँ कि कोई बुराई नहीं करें, बिल्कुल एहतजाज प्रॉपर तरीके से हो और अच्छे तरीके से हो। मुल्क हमारा है, चाहे आज आज कोई हुकूमत कर रहा है, कल कोई कर रहा है, लेकिन सवाल यह है कि हम टॉलरेंस भी होनी चाहिए और विक्टिमाइजेशन नहीं होनी चाहिए। ठीक बात, ताकि हम एक निजाम को आगे लेके चल सके। ठीक बात है सर। ये जो आपने कहा ना रूल ऑफ लॉ को रूल ऑफ अथॉरिटी के साथ बदला जा रहा है, तो इसके ऊपर भी मैंने जवाब लेना है। और साथ ही साथ में 5 अगस्त को कितना क्लाइमेक्स पे जा सकती है तहरीक, इसके ऊपर भी बात करनी है। और साथ ही जो इंडिया परसीव कर रहा है मशरकी फ्रंट के ऊपर, उनको कोई यानी उनके लिए कोई अलायंस बना रहा है कि नहीं खालिद चिश्ती साहब से, ये भी पूछना है। लेकिन मुझे ब्रेक लेनी है और एक ब्रेक के बाद हम वापस आएंगे। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। हमारे मेहमान हमारे साथ मौजूद है। खालिद साहब, ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे कि पाकिस्तान को इंडिया क्यों समझ रहा है कि मशरकी फ्रंट के ऊपर उनको चैलेंज है। उन्होंने ये बात कही भी कि पाकिस्तान इकॉनमी के हवाले से, दीगर हवालों से क्राइसिस का शिकार है, अनरेस्ट है, पॉलिटिकल जो अदम इस्तेहकाम है, वो सब कुछ है। लेकिन श्रीलंका, इंडोनेशिया, ये इसके जो दौरे हैं आर्मी चीफ के, वो क्यों उनके लिए मसला बने हुए हैं इस वक्त? देखिए, ये हमें अप्रिशिएट करना चाहिए सबसे पहले, या ऑब्वियसली मायूसी ज़ाहिर करना चाहिए कि हम जो सार्क के मुल्क हुआ करते थे किसी ज़माने में, इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, भूटान, ये सारे मुल्क जो थे, हम दुनिया का आज भी 22% हैं ऑलमोस्ट। और अनफॉर्चुनेटली ये सबसे डिसइंटीग्रेटेड रीजन अगर कहा जाए तो हमारा बनता है, जहाँ 22% पॉपुलेशन दुनिया की रहती है, ऑलमोस्ट 1/4 है हम। और आपस में जो हम ट्रेड करते हैं वो सिर्फ 5% करते हैं सारे मुल्क मिलकर। और अब कल ही मैं यहाँ पे मैंने एक लेक्चर दिया एक होटल में, पाकिस्तानियों ने अरेंज किया हुआ था एक मेरा लेक्चर इसी तरह जो जंग के ऊपर, तो उसमें एक सवाल यही आया था और उसमें इंडियंस भी थे इंटरेस्टिंगली। तो वो जब पूछते हैं इनफॉर्मली कि जी आप क्यों मसला है, तो मैं उनसे कहता हूँ यार आप मुझे बता दें कि इस रीजन में अगर आपस में ट्रेड नहीं हो रहा और 5% सिर्फ हो रहा है, तो वो पाकिस्तान, भूटान, नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका की वजह से नहीं हो रहा है या इंडिया की वजह से नहीं? हिंदुस्तान बड़ा मुल्क है, उसको जॉइंटली लेके चलना चाहिए। अगर हम बाकी अफ्रीका और बाकी लोग अपने से कई गुना ज्यादा ट्रेड करते हैं, अब हो ये रहा है कि इंडिया क्योंकि आइसोलेटेड फील कर रहा है और हो रहा है, ऑलमोस्ट आपको विजिबल हो गया है अमेरिका की नजर में, यूरोप की नजर में। और हमारे लिए हम तो मोस्ट रेलिवेंट, पिछले दिनों जब कॉन्फ्लिक्ट हुआ था उस जमाने में भी अर्ज कर रहा था कि हम तो रेलिवेंट या लेस रेलिवेंट या इररेलिवेंट होते होते हम सबसे ज्यादा रेलिवेंट हो गए इस रीजन में। अब दुनिया आपसे बात करना चाहती है। एंड द रीजन ये नहीं है कि मैं हमेशा से ये कह रहा हूँ कि हमने अर्न किया है, पाकिस्तानी अवाम ने ये पोजीशन, अपनी जो इस वक्त हमारा स्टेटस है रेलिवेंट होने का, हमने अर्न किया है। आर्म फोर्सेस ने, पाकिस्तान एयरफोर्स ने ये अर्न किया है। जब अर्न किया है, बिकॉज विक्ट्री हैज वैल्यू, आपने जीते तो दुनिया आपको वैल्यू करना शुरू हो गया। चाहे वो इंडोनेशिया हो, आपने नोट किया होगा बहुत सारे तुर्क ब्रदर हमारे पास आए हैं और आना चाहते हैं, मुझे कंफर्म है कि बहुत सारे मुल्क आना चाहते हैं। तो ये हमने ये बेस्ट टाइम है टू कैपिटलाइज इन आवर फेवर। ये तो मैं ट्रूली अप्रिशिएट करूंगा कि अगर इस वक्त हम कनेक्ट करें। बांग्लादेश ऑब्वियसली आपने फ्रस्ट्रेशन डेवलपमेंट देख लिया, जो कंफर्ट लेवल उनका हिंदुस्तान के साथ पहले था और अब बिल्कुल नहीं रहा। तो हमें इसको एडवांटेज है, हम रेलिवेंट हुए हैं, लोग हमसे सीखना भी चाहते हैं। सो मच सो कि मुझे एयरफोर्स का पता है कि बहुत सारे मुल्क हमें अप्रोच कर रहे हैं ट्रेनिंग के सिलसिले में,
कोलैबोरेशन के टेक्नोलॉजी ट्रांसफर के सिलसिले में, तो ये बेस्ट टाइम है। इंडिया जो इस वक्त अपने की वजह से आइसोलेट हुआ है, इसको कंटिन्यू हम करें। जितने नेबरिंग कंट्री हैं, मैं खुद इंस्ट्रक्टर रहा हूँ बांग्लादेशी श्रीलंकन स्टूडेंट्स का, कैडेट्स का फ्लाइंग के दिनों में, तो एक बहुत बड़ी गुडविल क्रिएट होती है। वो हमें अंडरस्टैंड करते हैं जब आप एक कोलैबोरेट करते हैं, ट्रेनिंग करते हैं। तो ये तो आइडियल अपॉर्चुनिटी है कि हम वैल्यू को कन्वर्ट करें इनटू फ्रेंडशिप, बेटर अंडरस्टैंडिंग बिटवीन और उसके साथ फिर डिफेंस ट्रेड भी, मतलब पाकिस्तान एयरफोर्स ने इतनी ट्रेड की है पिछले कुछ अरसे के दौरान, उनका टारगेट 3 से 4 बिलियन डॉलर का अभी भी है इस साल का। तो इसका मतलब है कि आप जो बिकने वाली चीज़ है इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर, वो हमारे पास है, तो क्यों नहीं बेचे। मगर उसके लिए एक फिजिबल इन्वायरमेंट, एक तरफ तो आपका रीजनल विजन है ये बैरिस्टर साहब, और दूसरी तरफ पॉलिटिकल अदम इस्तेहकाम है। इस वक्त अगर आप देखें, तहरीक शुरू होती है 5 अगस्त को, पीक पे पहुंचती है, साहबजादे इमरान खान साहब के आते हैं, तो आपको ये इन्वायरमेंट मिलेगा जिसमें दुनिया आ रही है आपके मुल्क में, वो आ पाएगी? मैं असल में तो इंडिया पे जाना चाहता हूँ, लेकिन इस पर अर्ज़ करूँगा कि जब भी पिछले 5-6 साल में कोई बैनुल-अक़वामी तौर पे पाकिस्तान का फ़ायदा होता है, दरमियान से तहरीक निकल आ जाती है। प्रेसिडेंट शी का दौरा 1 साल लेट हुआ धरने की वजह से। मैं उस टीम में शामिल था, मिन्नत कर रहे थे शाह महमूद इन सब की कि आप धरना मुलतवी कर दें, नहीं है तो आप F9 पार्क बैठ जाएँ या जाना चौक फारिग कर दें। शी आ जाए, नहीं आया, 1 साल दौरा हुआ। जब चलो छोड़ें आगे, मैं बड़ी अहम बात करना चाहता हूँ। देखिए, बंडोंग कॉन्फ्रेंस से नॉन अलाइंड मूवमेंट शुरू हुई, हम अमेरिका की गोद में बैठ गए, मोस्ट अलाइड अलाय, ठीक। कोल्ड वार में हमने मार खाई, इंडिया ने इंडिपेंडेंट पॉलिसी रखी, अमेरिका से भी माल लिया और रशिया से भी लिया। मामला बड़ा मुल्क था, बड़ी आबादी थी, डेमोक्रेसी थी, हमारे यहाँ सिस्टम कमज़ोर था, और इंडिया को कंटेन करने के लिए, चाइना के लिए अमेरिका साथ चला गया। अब थोड़ी बदल गई है। इंडिया समझता था कि हम रीजनल पुलिस मैन है, वो टर्म इस्तेमाल होती रीजन जंडार में, वो कहते थे ठीक इंडिया नेशन मेरी लेक है, मुल्क सारे मेरे मतहत हैं। हमने सार्क बनाया, उन्होंने वो भी दबा ली। अब क्या हुआ है? अब तब्दीली मोदी का बहुत नुकसान हुआ है चाइना को, इन इस सेंस में बांग्लादेश भाग गया एक तरह से, नेपाल न्यूट्रलाइज हो गया, अब श्रीलंका वगैरह वो भी एक तरफ होना शुरू हो गए। कोल्ड वार की पोजीशन कम हुई तो अमेरिका ने भी इंडिया के बारे में वो काम ख़त्म कर दिया, और उसके बाद इत्तेफाक ये अल्लाह ने करम किया कि छोटी जंग को भी हम जीत गए। इंडिया इस वक्त कमज़ोर है, हम चारों तरफ अपने तल्लुकात ठीक करें, लार्जर पर्सपेक्टिव में कंप्लेसेंट ना हों। और यही वो खौफ है जो कि वो हमारे फ्रंट का, ईस्टर्न फ्रंट को वो कह रहे हैं कि हम कमजोरी ना करें, अपने घोड़े मजबूत रखें। बाकी रह गया, देखिए हम ये चाहते हैं कि ये पॉलिटिकल बात करें, एहतजाज करें। 126 दिन धरना किया, हमने नहीं रोका। अभी लाहौर में गए, हमने नहीं रोका। अगर आने से पहले वहाँ असला लाएंगे KPK का, मशीनें लाएंगे, वो तोपें लाएंगे और तो वो गैस लाएंगे, तो हम नहीं हम अगली बात कहता हूँ, अभी इनको वहाँ से ना निकलने दें। अगर ये काम करें, अगर बंदा के आराम से आते हैं तो बिस्मिल्लाह आए, हम कभी भी नहीं रोकेंगे। लेकिन अगर आते ही कहें कि हमने बंदा छोड़ा कर हमला कर देना है और हमने आग लगा देना है, ये बाजू हमारे आजमाए हुए हैं, हम मिसाल अबर हैं, लेकिन इस हवा से हम दब के सहमी जाएं, ऐसे भी हम नहीं। चिश्ती साहब, आप बताइए इस्तेहकाम कितना ज़रूरी है इंटरनल पाकिस्तान के अंदर इस वक्त, अगर आपने अचीव करना है ये रीजनल गोल, कि आप दुनिया हमें किस नज़र से देख रही है और हमारे अपने अंदर कैसे क्या मसाइल हैं? यास्मिन, जिन दिनों जंग खत्म हुई थी तो मुझे बहुत सारे दोस्तों ने और आप जैसे एंकर जो सीनियर हैं, तजिया नगारों ने पूछा था कि अब वे फॉरवर्ड क्या है। तो मैंने ये अर्ज किया था कि चाहे जितने भी स्टेक होल्डर हो हुकूमत में, वो मिलकर बैठे। और मैं इसलिए कह रहा था कि बिकॉज वी शुड ऐड वैल्यू टू द विक्ट्री, यानी हम हर डिपार्टमेंट का, चाहे वो पॉलिटिशियंस हो, चाहे वो गवर्नमेंट में हो, चाहे डिसीजन मेकर्स हो, वी शुड ऐड वैल्यू टू द विक्ट्री। दैट मीन दुनिया में जब भी आप नोट करें तो पेनिट्रेशन हुई है इनटू सैबोटाज हो, प्रॉक्सी वॉर्स हो, दुनिया के अंदर जब भी हुई है, कामयाबी लोगों को या दुश्मन को उस वक्त होती है जब आप एक वैक्यूम देते हैं। वैक्यूम एक जरूरी है, जहां जहां आप नोट करें डिप्रीविएशन होती है, वहां वैक्यूम पैदा होता है, तो यूनिटी कम नजर आती है अगर दुश्मन को, तो वहां वो हिट करता है। और मुझे उसी वक्त मैंने कहा था कि हिंदुस्तान क्योंकि हारा है, बहुत ज्यादा जख्मी है, उनकी उम्मीदें पूरी नहीं हुई, उनके मिलिट्री गोल नहीं, उन्हें हाइप क्रिएट कर दी अपने लोगों के जहनों में, एक्सपेक्टेशन खुद बढ़ा दी, तो अब वो फ्रंट पे सामने से आके नहीं लड़ सका,
اب وہ پراکسی وارز ہی کریں گے، اور وہ کر رہے ہیں. آپ ابھی آج ہی قلات میں ایک اور جو ہے وہ حملہ ہوا ہے بس کے اوپر ہی. احمد اویس صاحب آپ سے ہم دوبارہ کنیکٹ ہوئے ہیں. سر آپ کچھ کہہ رہے تھے. جی میں یہ عرض کر رہا تھا کہ دیکھیے یہ انڈیا کا جو سلسلہ تھا، انڈیا کے پیریفریز میں جتنے بھی ممالک ہیں وہ تمام کے تمام انڈیا کے خلاف ہیں. اب پاکستان تو ایک ایکوالٹی کریٹ کرتا تھا اور کبھی اس کی سپریمیسی کو ایکسیپٹ نہیں کیا تھا، اور اللہ تعالیٰ نے وہ ثابت بھی کر دیا کہ ہم جو ہے اس بیٹل میں جو ایئر بیٹل ہوئی ہے ہم نے اپنی سپیریٹی جو ہے وہ اسٹیبلش بھی کی. دوسری سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ابھی ہمیں جو انٹرنلی پرابلمز ہیں، مثلا ابھی پرائس ہائیک ہوئی ہے پیٹرول کا، آپ نے ذکر بھی کیا جس طریقے سے کہ آج سے آپ 4 سال 5 سال پیچھے بھی چلے جاتے ہیں تو اس وقت جب انٹرنیشنل مارکیٹ میں یہ پرائس جو تھی وہ $80 تھی، $85 تھی جی، لیکن اس وقت جو ہمارے لوکلی پرائس جو تھی وہ اس سے بہت ہی کم تھی، 150 روپے 160 روپے تھی. آج وہ دیکھیے انٹرنیشنل مارکیٹ میں آئل کی پرائس جو ہے پر بیرل وہ 69 بیرل ہے، $69 ہے، لیکن ہمارے یہاں پوزیشن ہو گئی. تو میں یہ کر رہا ہوں کہ آپ یہ احتجاج کی جو بات کر رہے ہیں تو اسی طرح سے انڈیا نے بھی انڈر ایسٹیمیٹ کیا ہے ہماری اس قوم کو، اور ہماری جو حکومت، کیونکہ حکومت جو ہے اس کا عوام سے ویسا تعلق نہیں ہے، وہ بھی انڈر ایسٹیمیٹ کرتے ہیں. ایک شعر سنا دوں آپ کو، آپ کہہ رہی تھے نا شعر آنا چاہیے، میں شعر سنا دوں آپ کو صرف ایک، اور وہ شعر یہ ہے کہ تھے خاک راہ بھی یہ لوگ کہر طوفاں بھی، پاکستانی قوم کے متعلق کہا ہے فیض احمد فیض نے، تھے خاک راہ بھی یہ لوگ کہر طوفاں بھی، سہا تو کیا نہ سہا اور کیا تو کیا نہ کیا. واہ کیا بات ہے، یہ ہسٹری ہے ہماری. ہاں بالکل، کیا تو کیا نہ کیا، بالکل. تو ابھی بھی اس کا مطلب ہے کہ تحریک کے لیے آپ کہہ رہے ہیں کہ کچھ نہ کچھ بن جائے گی بات آپ کی. ایک لائن میں نے اس لیے کہ اپنے رائٹس کے لیے ہیں، اپنے رائٹس کے لیے اور کانسٹیٹیوشن کو اسٹیبلش کرنے کے لیے ہے ہماری تحریک، اور کسی کام کے لیے نہیں ہے. انڈیویجول کوئی میٹر نہیں کرتا، عمران خان نہیں کوئی اور آ جائے گا، لیکن پاکستان قائم رہے گا اگر آئین قائم رہے گا، اگر اس کے اندر جو اسٹیبلش ہمارے. تو سر وہ کہہ رہے ہیں لوازمات ہے، ٹھیک بات ہے. مطلب ویسا آپ کی بات سے کہ لوازمات پورے ہیں کہ پاکستان کے عوام کتنے پرابلم میں. اللہ خیر. میں اس کروں پیٹرول پاکستان کا بنیادی مسئلہ ہے. میں کہنا چاہتا ہوں ہم ایران سے زرداری نے اگریمنٹ کی، ہم ایک پائپ لائن بنا رہے تھے. 3 سال میں عمران خان نے ایران کی پائپ لائن نہیں بنائی. ہماری آخری کیبنٹ میٹنگ میں ہم $1 بلین چائنا سے رشیا سے ہم ایک اگریمنٹ کر گئے تھے، وہ انہوں نے پورا نہیں کیا. 2 ڈیم ہم نے شروع کیے ہوئے تھے سستا بنانے کے لیے، وہ ڈیم انہوں نے نہیں بنائے. اور LNG جو 40% اس وقت کمرشل پہ سستا تیل ملتی ہے، گیس ان کو ساری کی ساری جھوٹا کیس بنایا. اس کے بعد کوشش کی کہ LNG نیا ٹرمینل لگے، کوئی نہیں آیا. اگر یہ کام نہ کرتے اس وقت پاکستان کے اندر میرا خیال میں تیل سستا ہوتا، بجلی سستی ہوتی. 4 سال انہوں نے برباد کر دیا. ملک کا پتہ نہیں کس ایجنڈے پہ تھے یہ. لیکن اس کے جواب. جی احمد اویس صاحب آپ کچھ کہیں گے اس پہ؟ میں کہہ رہا تھا کہ یہ جو پائپ لائن جو بند کروائی گئی تھی وہ امریکہ کے کہنے پہ، یہ میاں نواز شریف کے زمانے کی بات ہے. اب ہسٹری تو نکال کے دیکھیں نا، عمران خان تو بعد میں آیا 18 میں. میں عرض کروں نواب شاہ سے لے کر گوادر تک سی پیک میں ہم ڈال گئے تھے، ہم کام شروع کرا گئے تھے، وہ آپ نے نہیں کی. ہم $1 بلین کا نارتھ ساؤتھ رشیا سے اگریمنٹ کر گئے تھے، وہ آپ نے نہیں کیا. ہم نے 2 ڈیم شروع کیے تھے، آپ نے کام نہیں کیا. LNG ہم لائے تھے، آپ نے پرائم منسٹر کو جیل ڈالا، LNG نہیں آئی. ایک کام کرتے تھے پاکستان میں اجماع ہوتی. جی وقت نہیں ہے، میں اس کا جواب دیتا ہوں سارا. سر میں نے جواب یہ بھی لینا ہے کہ اب آپ کو لگتا ہے کہ 5 اگست کو آپ کی جماعت جو تحریک چلانا چاہ رہی ہے وہ واقعی کلائمیکس پہ ہوگی؟ کیونکہ اندرونی اختلافات بہت زیادہ ہے. ابھی سینٹ الیکشن کی جو تفاصیل ہے وہ بھی نہیں آئی، ان کے بھی فائنل لسٹ نہیں آ سکی. جو عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں جو پیچھے روٹھے ہوئے تھے ان کو بھی واپس لیا جا رہا ہے. تو کیا کہیں گے آپ، کیسے پھر آگے بڑھے گا یہ آپ کا قافلہ؟ دیکھیں یہ اندرونی اختلافات جو ہیں نا یہ ہر پارٹی میں رہتے ہیں، اور جب اپوزیشن میں ہو اور اپوزیشن میں بھی ایک یونیک سلوک کیا گیا ہو کسی پارٹی کے ساتھ، جو اس اسٹیبلشمنٹ نے مل کے جب ایک محکوم ایک اپنی مخلوق اس قسم کی پیدا کی اس حکومت کی شکل میں، اور اس حکومت کے نے آگے آپ کو پتہ ہے کہ اپنے انگوٹھے کے نیچے ساری جوڈیشری کو بنا دیا 26ویں ترمیم کے ساتھ. تو ایسے حالات میں تو آپ ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے ہیں
کہ ये जब, इसीलिए मैंने रूल ऑफ अथॉरिटी का नाम लिया था, रूल ऑफ लॉ खत्म हो गया पाकिस्तान में। हमें सबको मिलके पाकिस्तान को बेहतर बनाने के लिए एक राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस की जरूरत है, जहां कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर सारे मुत्तफिक होके और कमिटमेंट सच्चाई कमीशन बना दे सर, सच्चाई कमीशन, बिल्कुल सच्चाई कमीशन बन जाए। अब देखें ना अभी कितनी बड़ी तब्दीली आती है मुल्क में। अभी देखें ना, अभी पंजाब असेंबली में 26 अरकान की मुअत्तली की बात चल रही है। आपके नेशनल असेंबली के अंदर लोग जो है वो मुअत्तल या ख़त्म, उनकी नाअहलियत हो रही है मखसूस नशिस्तों की वजह से। बिल्कुल कॉम्पोजिशन बदल गया बैरिस्टर साहब। तो फिर इसको फिर वो तो कह रहे हैं कि रूल ऑफ अथॉरिटी है ये, तो और क्या है? जमहूरियत मैसी होती है, ये कोई फॉर मार्शल लॉ नहीं है। सियासतदान ठीक कर लेंगे, हम इनसे यही गुजारिश करते हैं, हम इनसे इत्तेफाक करते हैं। हमें ये सियासी माशाल्लाह से बदतर है, आप कहते हैं माशाल्लाह नहीं है, गाली नहीं निकालें। हम तो उठ के इनके पास चल के गया ना मेरा प्राइम मिनिस्टर, हम बैठ के बात करें, और अगर हम कहेंगे आग लगाएंगे जलाएंगे तो वो शौक भी पूरा कर लें। जरदारी साहब ने मुज़ाकरात की बात की, बिलावल ने की, शबाश, हम हर एक ने की है। ये करते नहीं है, गैर सियासी रवैया है, लेकिन मैं हम आए मिल बैठे, आए आगे बढ़े, आए चार्टर ऑफ पाकिस्तान करें। आज अलीमा खान साहिबा कह रही है कि हम मुज़ाकरात करेंगे और साथ ही जो है वो टारगेट करेंगे आर्मी चीफ को, तो कैसे फिर बातचीत आगे बढ़ेगी सर? फिर आप लोग कहते हैं बात भी सिर्फ आपने एस्टेब्लिशमेंट से करनी है, पॉलिटिकल लोगों से आपने बात ही नहीं करनी। अब ये पेट्रोल की कीमत के ऊपर चाहिए ना कि इजलास तलब करें आप, अभी आपके रिक्विजिट करें लोग, इजलास तलब करें, इस पे डिबेट करवाएं कि क्यों इतनी लेवी गरीब आदमी के ऊपर आप टैक्स क्यों लाद रहे हैं, ये क्यों नहीं होता? आप इस पे कुछ बात कर दीजिए। फिर मैं तो कहता हूं कि इकॉनमी बेहतर हो रही है, तेल की कीमत कंट्रोल करना चाहिए, उसके जो सिस्टमिक मसाइल है ना, अल्टरनेटिव एनर्जी वो पैदा करें। सर 70 रुपए की लेवी जो है वो देखो ना 100 रुपए तक लेके जानी है। ये मसाइल कैसे पैदा होते हैं? आपके अंदर गैस आप पैदा नहीं करते, आप पैदा करें, आप डैम बनाएं ताकि आपका पेट्रोल कम खर्च। जी अहमद वैसे साहब, सॉरी सर, नहीं जरूर, वो मेरे सीनियर हैं, जब वो बोले मैं खामोश हूँ, मेरे सीनियर हैं, वो बच्चे अच्छे आदमी। जी अहमद वैसे साहब, जी मैं ये अर्ज कर रहा था कि देखिए हमें हर हाल में, देखिए आपने जहाँ महज़ब कंट्रीज़ को चलेगी जो आज तरक्की याफ्ता मुल्क हैं, वहाँ पे बाई पार्टी सिस्टम रखा हुआ उन्होंने। बहुत बहुत शुक्रिया आप सब लोगों का। असल बात यह है कि पाकिस्तान की पार्लियामान जैसी भी है मौजूद है, उसके अंदर पाकिस्तान के अवाम की आवाज़ गूंजना चाहिए, उनके मसाइल पे बात होनी चाहिए, पाकिस्तान के मीडिया को पाकिस्तान के अवाम की आवाज़ बनना चाहिए। अगर ऐसा होगा तो सड़कों पे आने की ज़रूरत नहीं होगी, फिर खुद ब खुद लोग जो हैं वो बात करेंगे और एहतजाज करेंगे। तो मेरा ख्याल है ये सबसे बड़ी चीज़ है जिसको कि अपोजिशन को भी देखना है और पाकिस्तान की हुकूमत को भी मद्देनज़र रखना चाहिए। गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।